बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। यकीनन आप तमाम लोग बिजली के होश रुबा बिलों से बहुत तंग होंगे और वाकई सूरत हाल बहुत ख़राब है। बिजली के जितने बिल आ रहे हैं किसी भी शख्स के लिए वो अफोर्डेबल नहीं रहे, चाहे उसका ताल्लुक किसी भी क्लास से है, किसी भी तबके से है। एक वक्त था कि लोग जब हमें या किसी भी इदारे या NGO को या किसी भी मुखय्यर शख्स को मदद के लिए कहते थे तो राशन मांगा करते थे आमतौर पर। अब ये हालत हो गई है कि जब आपको कोई मदद के लिए रोकता है या मदद की दरख्वास्त करता है तो वो आम तौर पर ये कहता है हाथ जोड़ के कि मेरा बिजली का बिल जमा करवा दे। तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान में चाहे अमीर है, चाहे मिडिल क्लास है, चाहे गरीब है, हर शख्स बिजली के बिलों में होश रुबा इजाफे से तंग है, परेशान है, बेबस दिखाई देता है। ऐसे में एक आलिम दीन ने रमज़ान ट्रांसमिशन में एक सवाल के जवाब में एक वजीफ़ा बताया है और वो वजीफ़ा है बिजली के बिलों को कम करने का। इन एक्चुअल वो वजीफ़ा है बिजली के मीटर को रोकने का। वो वजीफ़ा क्या है और उस वजीफ़े से क्या कोई फ़र्क पड़ता है या नहीं, क्या वाकई बिजली का मीटर रुक जाता है, क्या वाकई बिजली के बिल कम आते हैं, ये मैं आपको आगे चलकर बताता हूँ। लेकिन पहली बार टीवी पर बिजली के मीटर को रोकने का तावीज़ टीम सरेआम ने मुतारिफ करवाया था। चिन्योट में एक साहब थे, एक पीर साहब थे, वो बड़े मशहूर होने लगे, उन पर न्यूज़ पैकेजेस बनने लगे आज से तकरीबन 12 साल पहले। और फिर हम उनसे मिलने गए, यानी वहाँ हम छापा मारने गए। उन पीर साहब की शनाख्त ये थी कि वहाँ पे जो बू अली कलंदर का दरबार है उसके सामने वो बैठा करते थे और वहाँ पे वो ये दावा करते थे कि उनके दिए हुए तावीज़ अगर आप मीटर पर बांध दें तो बिजली का मीटर रुक जाएगा और बिल ना होने के बराबर आएगा। दावे के सबूत के तौर पर वो बहुत सारे बिल लेकर बैठे होते थे जिसमें बताते थे कि देखें जनाब कि ये बिल जो है ये ज़ीरो आया है, इतने यूनिट चले और इसका बिल जो है वो ₹0 है। उस बिल की कॉपी की वजह से उनको और शोहरत मिलना शुरू हुई। लोग जौक दर जौक उनके पास आने लगे बिजली का मीटर रोकने का तावीज़ हासिल करने के लिए और कौमी सतह पर, नेशनल लेवल पर वो पीर साहब मशहूर हो गए। मैंने आपको बताया कि न्यूज़ चैनल्स पर उनके पैकेजेस भी चलना शुरू हुए और हम वहाँ पर गए, हमने उनको जाकर देखा। आप यकीन कीजिए वो शख्स ना पढ़ना जानता था, ना लिखना जानता था। वो जो तावीज़ बना कर दिया करता था उस पर वो सिर्फ लकीरें बनाता था। और जब हमने उससे पूछा कि तुम्हें कोई आयत आती है, कोई सूरत आती है, ये तुम क्या लिख के दे रहे हो, तो उसके पास इसका कोई जवाब नहीं था। और अल्टीमेटली ज़ाहिर है वो जो बिल की तहकीक हमने की तो वो मकामी जो वाबदा कंपनी थी, ये मकामी एहलकार थे, उनका एक टेक्निकल फॉल्ट था। उस फॉल्ट की वजह से उसने एक पूरा नैरेटिव क्रिएट किया कि मेरे पास वो तहफ़ीज़ मौजूद है कि जिससे बिजली का मीटर रुक जाता है। लेकिन अब उससे ज़्यादा संजीदा मामला हुआ। नेशनल टेलीविज़न पर रमज़ान ट्रांसमिशन में मौलाना आज़ाद जमील साहब के नाम से एक शख्सियत है, उनसे जब ये सवाल किया गया कि क्या कोई वजीफ़ा है जिससे बिजली का बिल कम आए। हमारी बहन जवेरिया सऊद उस ट्रांसमिशन को होस्ट कर रही है, बहुत ही काबिल एहतराम। तो मौलाना आज़ाद जमील साहब ने कहा कि बिल्कुल इसका एक वजीफ़ा है और 100% यकीन के साथ उन्होंने कहा कि आप बिजली के मीटर पर जाएं और उंगली से ज़म ज़म लिखें जिससे आपका बिजली का बिल कम आएगा। गालिबन इसके पीछे जो मंतिक या लॉजिक ये है कि ज़ाहिर है ज़म ज़म का जो लफ्ज़ है वो किसी को रोकने के लिए, जब ये चश्मा फूटा तब भी ज़म ज़म कहा गया कि पानी रुके। तो गालिबन इससे मीटर को रोकना मकसूद है कि अगर आप उस पर ज़म ज़म लिख देंगे तो बिजली का मीटर रुक जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़िए। मौलाना साहब ने कहा मीटर पर ज़म ज़म लिखिए, इससे बिजली का बिल इंतहाई कम आएगा। और उन्होंने कहा कि हर 15 दिन बाद आपने इस वजीफे को दोहराना है, यानी आपने हर 15 दिन बाद बिजली का जो मीटर है उस पर जाकर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर ज़म ज़म लिखना है और मौलाना आज़ाद जमील साहब के मुताबिक आपका बिजली का बिल निहायत कम आएगा। मीटर पे जाके लिख लेना है ज़म ज़म, आज कर लें और 15 दिन बाद फिर करें, इंशाल्लाह ये भी मैं गारंटी से कहता हूँ आपकी बिजली का बिल कम आएगा। अब कोई बईद नहीं है कि इस मुल्क के हजारों लाखों ज़ईफुल एतकाद लोगों ने वाक़अतन जाकर अपने मीटर पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के ज़म ज़म लिखना शुरू भी कर दिया हो। और यह भी कोई बईद नहीं है कि किसी को उस मीटर में उंगली देने की वजह से करंट भी लग गया हो। अल्लाह सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। लेकिन मौलाना आज़ाद जमील साहब की जो शख्सियत है, ज़ाहिर है उनका जो पहला तारुफ आपके और हमारे लिए, हम सब के लिए, वो ये था कि वो मौलाना तारिक जमील साहब की आवाज़ जैसी आवाज़ में गुफ्तगू करते हैं, उन जैसा लबो लहजा इख्तियार करते हैं और गुफ्तगू करते हैं। लेकिन उनका जो इल्मी कद है उसका अंदाज़ा बहरहाल इस एक वीडियो से भी हो जाता है और इससे पेशतर भी ज़ाहिर है अब ये उलमा और मुतल्लिकीन बता सकते हैं
کہ مولانا آزاد جمیل صاحب علماء کے درمیان کس قد کے حامل ہیں، کیا واقعی عالم دین ہیں یا نہیں، لیکن اس وظیفے سے اندازہ ہوتا ہے کہ معاملہ کچھ زیادہ ٹھیک ہے نہیں، اس لیے کہ ظاہر دنیا بالاسباب ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا، ہمارے دین نے بھی کبھی اس طرح کی فضولیات کا درس نہیں دیا۔ بھائی اگر آپ کو بجلی کا بل کم کرنا ہے تو آپ کو بجلی کے استعمال پر کچھ پابندی لگانا ہوگی۔ آپ کو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ بجلی کے میٹر پر ہر 15 منٹ بعد انگلی سے زمزم لکھیں اور اندر آ کر جو ہے وہ اے سی چلاتے رہیں، جو لائٹس ہیں ان کا بے تحاشا استعمال کریں، ہر بجلی سے استعمال ہونے والی چیز ہر وقت چلتی رہے اور الٹیمیٹلی آپ توقع کریں کہ بجلی کا بل آپ کو کم آئے گا۔ بلکہ اس طرح کے علماء کی جانب سے اس طرح کے نام نہاد وظائف بتانے سے آپ لوگوں کا نقصان کر رہے ہیں۔ اگر کوئی آپ پر یقین کرتے ہوئے، آپ پر ایمان لاتے ہوئے زم زم لکھے گا میٹر پر اور پھر اس کے بعد جا کے گھر کی ساری لائٹیں جلا دے گا 30 دن کے لیے، تو الٹیمیٹلی بیچارہ مارا جائے گا جب بل آئے گا بجلی کا اسے۔ پھر وہ کہاں کی زبان پکڑے گا آپ کا، پھر وہ کہاں کے آپ سے سوال کرے گا۔ تو خدا کے واسطے ایسی چیزوں کی ترویج سے باز رہی ہے۔ بلکہ میں بہت خوش ہوا ایک ویڈیو کلپ دیکھ کر، عمیر صاحب ہیں جو اداکار ہیں، ان کی جانب سے کلپ بنایا گیا کہ بالکل ٹھیک بات ہے کہ وظیفہ ہے، اس میں آپ انگلی سے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے اور میٹر پر جانے کی بجائے بجلی کے بٹن آف کرنا شروع کیجیے، اس سے فرق پڑے گا بجلی کے بل میں۔ اور پھر انہوں نے انگلی کا اشارہ کر کے کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے اس کا استعمال کیجیے، اس سے بجلی کے بل پر فرق پڑے گا۔ تو ظاہر ہے ایسا کوئی وظیفہ نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ یقین کر بیٹھے ہیں اس وظیفے کے اوپر۔ ہم آج سے پیشتر اسی طرح سے لوگوں کو گمراہ کرنے والے، لوگوں کو بہکانے والے، لوگوں کو راہ ہدایت سے بھٹکانے والے جو لوگ ہیں انہیں ایکسپوز کرتے رہے ہیں، اور ہم آپ کو بتاتے رہے ہیں کہ خدا کے واسطے منطق کا استعمال کیجئے، لاجک کا استعمال کیجئے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک غیر منطقی چیز کریں، غیر فطری چیز کریں اور اس سے آپ یہ توقع کریں کہ آپ کا جو نتیجہ ہے وہ نکلے گا جو آپ سوچ رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں پھر کہوں گا، دنیا بالاسباب ہے۔ آپ محنت کریں گے آپ کو اس کا پھل ملے گا، آپ ہمت کریں گے آپ پر اللہ کا کرم ہوگا، آپ بجلی کا کم استعمال کریں گے تو بجلی کا میٹر کم چلے گا اور آپ کو کم بل آئے گا۔ تو خدا کے واسطے اس طرح کی ضعیف الاعتقادی سے بچیے۔ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکا کہ جو صاحب چنیوٹ میں حضرت بو علی قلندر کے مزار کے باہر بیٹھ کر اپنا انہوں نے ایک پورا اڈا بنایا ہوا تھا اور پورا علاقہ دور دور سے لوگ ان کے پاس آتے تھے کہ جی آپ ہمیں تعویذ لکھ دیں جو ہم بجلی کے میٹر پر باندھیں اور بجلی کا میٹر رک جائے، وہ صاحب ایک فراڈ نکلے۔ انہیں لکھنا تک نہیں آتا تھا، وہ صرف لکیریں بنایا کرتے تھے اور وہ تعویذ دے دیتے تھے، اور کوئی ایک بل جو غلطی کی وجہ سے آ گیا اس کو انہوں نے مارکیٹنگ کے لیے استعمال کیا۔ تو میری درخواست ہوگی آزاد جمیل صاحب سے بھی، اگر وہ واقعی عالم دین ہے، اس پر بھی ظاہر تحقیق ہونی چاہیے کہ خدا کے واسطے آپ ایک نیشنل ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر امت مسلمہ کو گمراہ کن عقائد کی جانب مت لے کر جائیے۔ ان کو بتائیے کہ بھائی دین آپ کو یہ درس دیتا ہے کہ جو چیز آپ کریں گے اس کا نتیجہ آپ کو ملے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے نا وہ زمزم لکھیں اس لیے کہ زمزم کا مطلب ٹھہر جا، رک جا، آپ اپنے میٹر پر لکھیں۔ اب اس میں کسی کی جان چلی جائے، وہ روزانہ 15 دن بعد جو ہے نا وہ میٹر سے چھیڑخانی کر رہا ہے، اپنی انگلی ڈال رہا ہے، اور اس میں کسی کا نقصان ہو جائے، وہ زیادہ بجلی استعمال کر بیٹھے آپ پر یقین کر کر، اور بل زیادہ آ جائے، کون اس کا جواب دہ ہوگا؟ تو جناب میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ خدا کے واسطے، چاہے حق خطیب جیسے فراڈیے ہیں جو آپ کے منہ سے کیلیں نکالتے ہیں، جو منہ سے زنجیریں نکالتے ہیں، آپ کو اس طرح کے قصے اور کہانیاں سناتے ہیں اور اپنا دھندا چلاتے ہیں، یا چاہے اس طرح کی شخصیات ہیں جو ضعیف الاعتقادی کو اس طرح کے نام نہاد وظائف سے فروغ دے رہی ہیں، خدا کے واسطے ان سے اپنے ایمان کو، اپنے عقیدے کو بچائیے۔ اللہ پر توکل ضرور کیجئے، لیکن خدا کے واسطے پہلے اسباب کیجئے، پہلے محنت کیجئے، پہلے اپنے حصے کا کام کیجئے، پھر اس کے بعد نتیجے کی توقع کیجئے۔